मत करना, मदारिस बंद मत करना, खुदा से जंग मत करना, मदारिस बंद मत करना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, मैं मुफ्ती मोहम्मद आलमगीर दानिश कासमी अपने यूट्यूब चैनल मुफ्ती आलमगीर दानिश ऑफिशियल पर तमाम अहबाब का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। आज की महफिल का उन्वान है फज्र की सुन्नत पढ़ने का सही तरीका क्या है। अगर जमात छूट जाए या वक्त निकल जाए तो फज्र की सुन्नत कैसे पढ़ें। मेरे ख्याल में 90% अवाम इस मसला को जानती ही नहीं, बल्कि गलत फहमी और कन्फ्यूजन की शिकार होती है। मसलन हम मस्जिद पहुंचे तो उस वक्त इमाम साहब और जमात किस सिचुएशन और हालत में है, हमें सुन्नत पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, कहाँ पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। आज मैं इसी कन्फ्यूजन को दूर करना चाहता हूं। चूंकि मसाइल का मामला नाजुक होता है, इसलिए हर मसला को अच्छी तरह समझकर अमल करने की कोशिश करें। ऐसा न हो कि आप आधी अधूरी बात सुनकर मामला को न समझ सकें और नाकिस अंदाज में उस पर अमल करना शुरू कर दें, ऐसा न हो। लिहाजा इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सुनिए, देखिए और अमल कीजिए। दोस्तों, नमाज फजर से पहले 2 रकात पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी ताकीद फरमाई है और इन 2 रकातों का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेइंतहा इहतमाम किया करते थे। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 156 हदीस नंबर 1169। रावी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, लम यकुनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला शैइन मिनन नवाफिल अशद्द तआहुदम मिनहु अला रकअतैल फज्र। इस रवायत में फज्र की सुन्नत को एहतमाम के साथ जिक्र किया गया और पढ़ने का हुक्म दिया गया है। अब मसाइल समझिए। पहला मसला, मान लो कि हम नमाज फज्र अदायगी के लिए मस्जिद पहुंचे, अभी जमात खड़ी नहीं हुई है, तो अब कोई मसला नहीं है। पहले हम सुन्नत पढ़ेंगे, फिर जमात के साथ मिलकर फर्ज नमाज अदा करेंगे। ये बात याद रहे कि फज्र की सुन्नतें बिला उज़्र बैठकर या सवारी पर पढ़ना दुरुस्त नहीं है। शामी ज़करिया जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 454। दूसरा मसला, हम मस्जिद ऐसे वक्त पहुंचे कि इमाम साहब और मुक्तदियान हजरात जमात के लिए खड़े हो चुके हैं, नमाज शुरू हो चुकी है और हमने अभी सुन्नत नहीं पढ़ी है। अब हम क्या करें? तो याद रखिए, अगर हम सुन्नत पढ़ने में मशगूल होते हैं और इमाम साहब नमाज में बाकी रहते हैं, हमारी सुन्नत पढ़ने से पहले इमाम साहब अपनी नमाज से फारिग नहीं होंगे, इसका हमको यकीन है या गालिब गुमान है, तो इस सूरत में एहतमाम के साथ फज्र की सुन्नत पढ़ना है। अलबत्ता जल्दी जल्दी मुख्तसर क़िरात करके फज्र की सुन्नत पढ़ लें। इसका अंदाजा ये है कि इमाम के सलाम फेरने से पहले यानी क़ादा अखीरा मिलने की उम्मीद हो तो ऐसे वक्त सुन्नत फज्र अदा कर ले, फिर जमात में शरीक हो जाए। दूसरी सिलसिले में याद रखिए कि सुन्नत कहां पढ़े, सुन्नत कहां पढ़े, एक मसला आता है इस सिलसिले में। तो ऐसी सूरत में मस्जिद के बाहरी हिस्सा में, सहन में या सुतून वगैरह के पीछे सुन्नत अदा करे। जमात की सफों के साथ मिलकर सुन्नतें पढ़ना सख्त मकरूह है। तीसरा मसला, हम मस्जिद ऐसे वक्त पहुंचे कि जमात शुरू हो चुकी है और हमने सुन्नत नहीं पढ़ी है। तो याद रखिए, अगर हम सुन्नत पढ़ने में मशगूल हों और सुन्नत मुकम्मल होने से पहले इमाम नमाज से फारिग हो जाएंगे, सलाम फेर देंगे, तो याद रखिए ऐसे वक्त में हमें क्या करना है। तो इस सिलसिले में हुक्म यह है कि अगर हम सुन्नत पढ़ने मशगूल हों और सुन्नत मुकम्मल होने से पहले इमाम साहब नमाज से फारिग हो जाएंगे, सलाम फेर देंगे,
تو ایسے وقت میں ہم فجر کی سنت چھوڑ دیں گے اور سنت پڑھے بغیر فرض نماز کی جماعت میں شریک ہو جائیں گے اور نماز مکمل کر لیں گے۔ اب نماز مکمل ہو جانے کے بعد اب ہمیں فجر کی سنت نہیں پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے، نماز مکمل ہو جانے کے بعد اب ہمیں فجر کی سنت نہیں پڑھنا ہے۔ علماء کرام و مفتیان اعظام نے کتب فتاوی میں اس بات کی صراحت کر دی ہے کہ فجر کی نماز ہو جانے کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے فجر کی سنت پڑھنا سخت مکروہ تحریمی ہے۔ اب ہمیں سنت نہیں پڑھنا ہے۔ ہاں، ہمیں سنت کے چھوٹ جانے کے بعد افسوس ہوتا ہے، رنج ہے، فکر ہے، اور ہم وہ چھوٹی ہوئی سنت پڑھنا چاہتے ہیں، تو علماء نے لکھا ہے کہ سورج طلوع ہو جانے کے بعد مکروہ وقت نکل جائے تو وہ 2 رکعت سنت پڑھ لیں زوال شمس سے پہلے۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ سنت کا آپ کو ثواب مل جائے گا۔ ہاں، اگر زوال شمس ہو گیا، سورج ڈھل گیا، تو وہ سنت کی قضا نہیں ہے، وہ سنت نہیں پڑھی جائے گی۔ چوتھا مسئلہ، ہم غفلت میں پڑا سوتے رہے، یا تھکن کی وجہ سے، یا دیر سے سونے کی وجہ سے نماز فجر کے لیے آنکھ نہ کھل سکی، ہم بیدار نہ ہو سکے اور فجر کی نماز قضا ہو گئی۔ ہم بیدار ہوئے طلوع آفتاب کے بعد، مثلا 8 بجے، 9 بجے یا 10 بجے، اب ہم غسل سے فارغ ہو کر یا وضو کر کے ضروریات سے فارغ ہو کر ہم چاہتے ہیں فجر کی چھوٹی ہوئی نماز کی قضا کر لیں، تو اب جو قضا کریں گے 8 بجے یا 9 بجے یا 10 بجے زوال آفتاب سے پہلے تو ہم فجر کی 2 رکعت سنت بھی پڑھیں گے، پھر فرض نماز ادا کریں گے۔ فرض کی قضا تو ضروری ہے، اور زوال شمس سے پہلے اگر سنت پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ 5واں مسئلہ، ہم مسجد میں ایسے وقت پہنچے کہ جماعت ہو چکی ہے، مان لو فجر کی جماعت ہو رہی ہے 5:30 بجے اور آپ مسجد پہنچے 5:45 بجے اور طلوع آفتاب ہے 6:05 پر، تو اب کیا کریں ہم؟ تو یاد رکھیے، علماء نے لکھا ہے کہ پہلے آپ مسجد میں پہنچے، فجر کی 2 رکعت سنت پڑھے تاکیدی طور پر، پھر فرض نماز ادا کریں گے۔ چونکہ ہماری صرف جماعت چھوٹی ہے، نماز کا وقت باقی ہے، لہذا 2 رکعت سنت بھی پڑھنا ہے اور 2 رکعت فرض بھی پڑھنا ہے۔ 6واں مسئلہ، مان لو آپ مسجد میں ایسے وقت پہنچے کہ جماعت ہو چکی ہے اور سورج طلوع ہونے میں 3 یا 4 منٹ باقی ہے۔ اب اگر سنت پڑھنے لگے تو فجر کا وقت نکل جائے گا اور فرض نماز ادا نہیں کر پائیں گے، تو اب کیا کرنا ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں کہ وقت کی تنگی کی وجہ سے سنت کی 2 رکعت ساقط ہو جائے گی۔ 2 رکعت سنت نہ پڑھے بلکہ صرف 2 رکعت فرض نماز ادا کر لیں، چونکہ سنت پڑھیں گے تو وقت ختم ہو جائے گا، اس لیے صرف 2 رکعت فرض ادا کر لے فجر کی۔ اب اس کے بعد وقت ختم ہو گیا تو اب چاہے تو ذکر کریں، اللہ اللہ کرتے رہیں، تلاوت کریں، تسبیحات پڑھیں، اس کے بعد جب آفتاب طلوع ہو جائے اور مکروہ وقت ختم ہو جائے تو اب وہ 2 رکعت سنت پڑھ لیں، تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ آپ کی سنت فجر کا ثواب آپ کو مل جائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سارے مسئلے اچھی طرح سمجھ میں آ گئے ہوں گے، آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ اللہ آپ کو سمجھ کی توفیق عنایت فرمائے۔ آپ کو اس سے متعلق اور کوئی مسئلہ معلوم کرنا ہو، کمنٹ باکس میں کمنٹ کے ذریعے آپ مسئلہ معلوم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سبھی کو صحیح انداز میں عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آپ سے درخواست آخر میں کہ آپ ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر پروگرام آپ کو پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔